madrasa. दरवाजे को गिराया गया तो फिर जनाब मोहसन कहां थे? ये भी मौलवी की चालाकी है। मैं मिंबर पे पूरी तहकीक के साथ जब चाहोगे साबित करने के लिए तैयार हूं। हजरत मोहसन बीबी के बतन में नहीं, बीबी के हाथों में थे, क्योंकि नाम रखा जाता है आने के बाद। जनाब मूसा के शब्बर, शब्बीर, मुबश्शर 3 बेटे थे। रसूल की वाज़ेह हदीस सुन्नी किताबों में भी है, या अली तेरी मेरे साथ निस्बत वही है जैसे मूसा की हारून के साथ। अली के भी 3 बेटे हैं, हसन, हुसैन, मोहसन। 11वें बादशाह का फरमान है कि हम माओं के शिकमों में नहीं, हम माओं की दाई रान पे ज़हूर करते हैं। दुनिया में आते हैं, माँ भी मुसल्ले पे होती है, बेटा भी मुसल्ले पे होता है। शिया मौलवी को अब गैरत ना आए तो मेरा क्या कसूर है? सही बुखारी में सुन्नी लिख गया है कि मदीने की औरतें इकट्ठी होकर नबी के घर आ गई और नबी की बीवी से पूछने लगी, तू भी इसी घर में रही है, ज़हरा भी इसी घर में रही, तू बता तूने ज़हरा को कितना पाक पाया? नबी की बीवी ने देखा, माअकूल फी हक़्क़िहा वलदतल हसन बाद सलात ज़ोहर व सुलैतल असर। मैं तुम्हें बताऊं कि ज़हरा कितनी पाक है, जिसने ज़ोहर पढ़ के हसन जैसा इमाम दिया, असर के लिए फिर मुसल्ले पे आके खड़ी हो गए। क्या आप जानते हैं करबला के मैदान में सबसे छोटा शहीद होने वाला बच्चा कौन था? तो देखो, करबला की जंग में सबसे छोटा शहीद होने वाला बच्चा भी इमाम हुसैन का बेटा था, जिनका नाम अब्दुल्ला बिन हुसैन बिन अली है, जो आमतौर पर अली असगर के नाम से जाने जाते हैं। दोस्तों, अली असगर की पैदाइश 14 अप्रैल 680 में हुई थी और 10 अक्टूबर 680 में यानी मात्र 6 महीने में करबला के मैदान में अपने वालिद हजरत इमाम हुसैन के हाथों में यजीदी फौज का तीर गर्दन में लगने से शहादत हुई। अली असगर की शहादत पर इमाम हुसैन सबसे ज्यादा गमगीन हुए। दोस्तों, अपने इस्लाम की खातिर 6 माह के अली असगर 3 दिन के भूखे प्यासे ही शहीद हो गए और दुनिया को बता दिया कि इस्लाम को बड़ी बड़ी कुर्बानियों ने फैलाया है। तो एक बार आप भी कमेंट में लब्बैक या हुसैन जरूर लिखें। करबला खत्म हो गया था, लेकिन एक खामोश खैमा अभी भी खामोश था। एक छोटी सी बच्ची जो बाप की लाश के पास सो रही थी, वो बीबी सकीना थी, ज़ैनब की छोटी सी अमानत, हुसैन की आखिरी निशानी। वो रात जब खैमों को जला दिया गया, सब औरतें दौड़ रही थीं, लेकिन सकीना वो सिर्फ पापा हुसैन को पुकार रही थी। बाबा कहाँ चले गए? मुझे तन्हा क्यों छोड़ दिया? फिर वो कायद खाना जहाँ सकीना ने आखिरी ख्वाब देखा। बाबा आए, सीने से लगाया और सुबह वो बच्ची हमेशा के लिए सो गई। करबला सिर्फ एक जंग नहीं थी, ये एक बेटी की चीख थी जो आज भी आसमान चीर देती है। आली असगर आ, आली असगर आ, आली असगर आ, आली असगर आ, आली असगर आ। असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? आ लौट के आजा लाल तेरे जी भर के नाज उठाऊं। असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? मेरी आँख का तारा है तू, मुझको जान से प्यारा है। माँ दुखियारी के जीने का तू ही लाल सहारा है। तुझे छोड़ के तन्हा मक़तल में मैं कैसे शाम को जाऊं? असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? आ लौट के आजा लाल तेरे जी भर के नाज उठाऊं। असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? तेरी वो मासूम अदाएं तेरी याद दिलाती हैं, तेरे प्यार की वो सब बातें मुझको बहुत रुलाती हैं। मैं तेरी जुदाई में बेटा रो रो के मरना चाहूं। असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं? असगर बिन तेरे मैं चैन कहाँ से पाऊं?
تیرے ناز اٹھانے کے دن تھے، آنکھوں میں تیری خوشیوں کے خواب سجانے کے دن تھے۔ آ لوٹ کے اصغر آ بیٹا، تیرا پردہ میں بدلاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ آ لوٹ کے آ جا لال تیرے جی بھر کے ناز اٹھاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ بھول نہیں سکتی ماں اصغر پیاسے ہونٹ تیرے بیٹا، خالی گود ہے اور زندہ ہے، آجا ماں کے پاس آجا، آنند مجاہد میں تیری اشکوں سے پیاس بجھاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ آ لوٹ کے آ جا لال تیرے جی بھر کے ناز اٹھاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ کتنی ہے بے چین سکینہ تیرے ناز اٹھانے کو، صبح و شام ترستی ہے وہ تیرا دل بہلانے کو، تیری لاڈلی بہن سکینہ کا میں دل کیسے بہلاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ آ لوٹ کے آ جا لال تیرے جی بھر کے ناز اٹھاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ علی اصغر علی اصغر علی اصغر علی اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ آ لوٹ کے آ جا لال تیرے جی بھر کے ناز اٹھاؤں، اصغر بن تیرے میں چین کہاں سے پاؤں۔ علی اصغر علی اصغر علی اصغر علی اصغر کھجوری کھجوری بابا میں قید میں ہوں آپ کہاں ہو بابا، لاڈلی بیٹی کو ایک بار پکارو بابا، پاس آؤ یا مجھے پاس بلا لو بابا، اپنے دامن میں سکینہ کو چھپا لو بابا، میرے بابا مجھے دعا کے سہارا، بابا بابا میرے بابا مجھے دعا کے سہارا، اے جانے سکینہ کہاں ہو کہاں ہو، شروں میں زندہ خاموش امشا، اے بابا یہ خوب کام کھجوری کھجوری، بابا تم پاس نہیں، چچا عباس نہیں، بابا تم پاس نہیں، کوئی بھی آس نہیں آس نہیں، شروں میں زندہ خاموش امشاز، ای بابا یہ خوبم کھجوری کھجوری،
دست دشمن رخ این دختر کد گلگون کرد آغاز آن لحظه که با چوب به لبهایت زد دل آزرده ما را به خدا محزون کرد قلبم از غصه دوریت شکسته بابا بابا قلبم از غصه دوریت شکسته ای بابای خوبم کجایی کجایی چراغ زندان خاموش امشب ای بابای خوبم کجایی کجایی چراغ زندان خاموش امشب ای بابای خوبم کجایی کجایی ہائے سہتی ہے ستم آپ کی بیٹی بابا خون بہتا ہے میرے کان ہے زخمی بابا چھین کر لے گئے کیوں بالیاں میری بابا مانگتے آ کے جو مجھ سے تمہیں دیتی بابا کتنا مشکل ہے سکینہ کا گزارا بابا بابا کتنا مشکل ہے سکینہ کا گزارا اے جانے سکینہ کہاں ہو چراغ زندہ خاموش امشب اے Mola Ali Madrasa.